बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अगर ये कहा जाए कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के अंदर असल इख्तियारात और जो चीफ जस्टिस हैं वो जस्टिस मंसूर अली शाह या जस्टिस याहिया अफरीदी या मुनीब के अलावा जस्टिस अमीनुद्दीन खान है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। अगर इख्तियारात उनके पास है तो फिर अमली तौर पे असल सुप्रीम कोर्ट को भी उसी को मानना चाहिए या कहना चाहिए जो जस्टिस अमीनुद्दीन खान की है। अब मैंने आपको बताया था कि उन्होंने एक मीटिंग बुलाई है और उस मीटिंग के अंदर उन्होंने ये फैसला किया है कि कल 14 तारीख से वो केसेस की समाअत शुरू कर देंगे। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान के आईनी बेंच ने 6 रुकनी बेंच ने 34 मुकदमात 34 केसेस जो हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं। अच्छा, अब भी मैं आपको केसेस बताता हूं और फिर ये सेटबैक कैसे है जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह के लिए वो बाद में बात करते हैं। अभी तक जो सुप्रीम कोर्ट के कवर करने वाले कोर्ट रिपोर्टर्स हैं उनके मुताबिक जो इब्तदाई तौर पे जायदुल मयाद या गैर मौसर हो जाने वाले मुकदमात हैं उनको समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है, जिसको दूसरे लफ्जों में टाइम बार्ड कहते हैं, यानी वक्त गुजर गया है, अब उसका फायदा कोई नहीं है, तो इसलिए उन केसेस को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। मैं आपको एक केस बताता हूं जिसके बाद कहा जाएगा वाह वाह वाह, आईनी बेंच ने ये केसेस भी निपटा दिए, इतने केसेस निपटा दिए। उसमें एक केस ये है कि 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात जो मई की तारीख दी थी उस 14 मई के इलेक्शंस करवाए जाएं, यानी उस वक्त जो 14 मई को इलेक्शंस नहीं हुए थे उसके बाद सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया गया और कहा गया ये 8 फरवरी वाले आप वहीं पे करवाएं। जो क्या कहते हैं कि मई भी गुजर चुका, 8 फरवरी के इलेक्शंस भी हो चुके, लेकिन अभी भी वो वहां पे फंसे हुए हैं। आप इससे अंदाजा लगाइए। अगली खबर सुनिए। अगली खबर यह है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में कायम आईनी बेंच काजी फायज ईसा की बतौर चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट तायुराती के खिलाफ दरखास्त भी सुनेगा। यानी काजी फायज ईसा को बराह रास्त चीफ जस्टिस लगाया गया था। उस वक्त बलूचिस्तान हाई कोर्ट का जो एक वाकया हुआ था बलूचिस्तान के अंदर बुकला वाला अफसोसनाक, उसके बाद तो अब नहीं, जो उसके बाद पीछे वाला मैटर था। अच्छा, उसके बाद अब अंदाजा लगाइए कि काजी फायज ईसा वहां से एलिवेट होके सुप्रीम कोर्ट आए, सुप्रीम कोर्ट से रिटायर होके आगे जा चुके हैं। अब वो उड़ान भर रहे हैं कि वो अगले मुमकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो सकते हैं और अब ये उन केसेस को सुनेंगे। उसके अलावा बताया गया है कि वो दीगर जो केसेस हैं उन केसेस के हवाले से माहौलियाती आलूदगी के जो केसेस हैं वो भी कल समाअत के लिए मुकर्रर किए गए हैं। तो पहला वर्किंग डे, उसके अलावा अली जफर और मीशा शफी जो गुलकारा है उनका एक केस था जिसमें वो हरासगी का मैटर था, उसको भी समाअत के लिए मुकर्रर किया गया। यानी अब हमें पता चला है कि अगर अली जफर के ऊपर कोई इल्जाम है, मीशा शफी कहती है इन्होंने मुझे हरासा किया है, तो ये भी इस मुल्क के अंदर आईनी मसला है। 26वीं आईनी तरमीम आईनी मसला नहीं है और मखसूस सीटों पे फैसला न होना भी आईनी मसला नहीं है, तरमीम किस तरीके से होती है वो भी आईनी मसला नहीं है, लेकिन अली जफर और मीशा शफी वाला मामला आईनी मसला है। बिल्कुल ठीक है जनाब, आप उन केसेस को जरूर कीजिए। उसके अलावा बताया गया है जी बैरून मुल्क कारोबार और असासे रखने वाले जो अरकान असेंबली हैं उनकी नाअहली का जो मामला है वो भी इनके सामने आएगा और फिर सदर आरिफ अलवी को उनके ओहदे से बरतरफ करने की जो दरखास्त है वो भी आईनी दरखास्त है, जो कि अपनी मियाद मुकम्मल करके जा चुके हैं, इलेक्शन हो चुका है, नया सदर आ चुका है और वो वर्किंग शुरू कर चुका है और उस सदर के दस्तखतों से नई एक तरमीम हुई, उस तरमीम से जस्टिस अमीनुद्दीन खान इस बेंच के सरबराह बन गए, तो उनका केस भी सुना जाएगा। आप जरूर सुनिए। कल 18 मुकदमा सुने जाएंगे और गालिबन अगले दिन जो है वो होंगे 17 और इस तरह 16, इस तरह से जो 34-35 केसेस हैं वो सुने जाएंगे। अब सवाल ये है कि क्या सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच की समाअत को बराह रास्त दिखाएगी, क्योंकि ये बड़े इंपॉर्टेंट केसेस हैं, तो आईनी बेंच को ये दरखास्त जरूर दिखानी चाहिए ताकि पाकिस्तान के लोगों को पता चले कि उन्होंने क्यों आईनी बेंच बनाया है और जो आईनी बेंच के सरबराहान हैं या सरबराह हैं वो कितने आईनी उमूर के ऊपर ग्रिप रखते हैं, वो कितने आईनी बेहतरीन सवालात करते हैं, तो उनसे ये जरूर जो है वो चीज होनी चाहिए। अच्छा, अब आगे चलते हैं। अगली बात जो है कि उससे हट के जो आईनी बेंच वाला मैटर है, एक सवाल इंपॉर्टेंट है। हमने ये सुना था कि एक बेंच बनेगा, जो बेंच है उस बेंच के अंदर एक होंगे चीफ जस्टिस, एक होंगे सीनियर मोस्ट जज और एक होंगे आईनी बेंच के सरबराह। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल जिसको प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है ये अलग है, वो तय किया करेगी और केसेस जाया करेंगे उसके बाद कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में, और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की अपनी प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है जिसमें अमीनुद्दीन खान है, मंदोखेल है और मोहम्मद अली अजहर है।
سوال صرف اتنا ہے کہ کیا سپریم کورٹ کے 3 ججز پر مشتمل، جس میں 2 سینئر ججز ہیں اور منیب صاحب کو نکال کے اگلے آئینی بینچ والے سربراہان ہیں، کیا انہوں نے ان کیسز کو ریفر کیا ہے کہ یہ آئینی بینچ کے کیسز ہیں، یا پھر آپ نے خود سے ہی طے کر لیا کہ ہم نے کیسز سننے اور ہم یہ کریں گے؟ اس کا مطلب ہوا پھر تو جیسے یحییٰ آفریدی جائیں ججز کے چیمبر میں، ان کے دروازوں کے لاک چیک کریں، کوئی پینٹ سینٹ چیک کریں، سپریم کورٹ کی بتیاں چیک کریں، سیکورٹی گیٹ چیک کریں، ان کے تالے شالے چیک کریں، یہ کام رہ گیا۔ اگر انہوں نے خود طے کر لیا یہ آئینی بینچ ہے تو یہ بہت حیران ہے۔ اس کے اوپر فواد چوہدری صاحب نے سوال بھی اٹھایا، لکھا question is how constitutional bench decided to hear cases within committee and the CJP has not transferred cases to constitutional bench. As per 26th amendment, the CJP office still exists and CJP and 2 more judges will decide which case will be heard by constitutional bench or otherwise by regular bench. On the face of it, cause list issued by the constitutional bench is illegal. میں جو آپ کو بات کہہ رہا تھا ان کے مطابق جو یہ انہوں نے موصوف نے، ان کے بینچ نے جو کاز لسٹ جاری کی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غیر قانونی ہے، اس کو تسلیم نہیں کیا جانا۔ یہ بنیادی مقصد بھی یہی تھا کہ سپریم کورٹ کے اندر اس طرح کا بحران پیدا کر دیا جائے کہ باقی سب چیزیں اپنی طرف جائیں اور اسی چیز میں لوگ الجھے رہیں۔ چلیں کریں، ضرور کریں۔ اب ایک جانب یہ جس صاحب نے کیا، قاضی فائز عیسیٰ نے، جس کے حوالے سے کیس بھی کل سنیں گے، تو ان کے حوالے سے ان کی گاڑی کے اوپر جو حملہ ہو گیا لندن میں، تو پنجاب اسمبلی نے آج کثرت رائے سے قرارداد منظور کر لی ہے اور کہا ہے جی حملہ قاضی فائز عیسیٰ پر نہیں بلکہ پورے پاکستان کے اوپر ہے۔ اور رانا ارشد صاحب جو خود ری کاؤنٹنگ کے نتیجے میں جیت کے آئے ہیں، انہوں نے یہ درخواست ایوان کے اندر لے کے آئے، قاضی فائز عیسیٰ کی جانب دیکھنا بھی پاکستان پہ حملہ ہے، وہ تو آپ کا ایسٹ ہے۔ وہ حملہ تب نہیں تھا جب الیکشن نتائج بدل گئے، حملہ تب نہیں تھا جب چادر 4 دیواری کا تقدس پامال ہوا، حملہ تب نہیں تھا جب پاکستان میں انسانی حقوق کا مذاق اڑایا گیا۔ قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی جو ہے وہ ظاہر ہے پاکستان کے لوگوں کے حقوق سے زیادہ، اور وہ گاڑی بھی بتایا جا رہا ہے کہ غالباً ہمارے ہائی کمشنر آفس کی تھی، لیکن وہ اس حوالے سے تھا۔ اچھا چلیں آگے۔ اب نواز شریف جو ہے وہ اس وقت لندن کے اندر ہے، مریم نواز بھی ان کے ہمراہ ہے۔ مریم نواز اس وقت سموک جو ہے پنجاب کے اندر آپ کو نظر بھی آ رہی ہے، لاہور میں بالخصوص کیا حال ہے۔ تو اس سموک کے حوالے سے ہمیں بتایا گیا جی انڈیا سے آتی ہے۔ آج بھی جو سینئر منسٹر صاحبہ ہیں جو خود غالباً لندن میں ابھی ان کے ساتھ، وہ فرما رہی تھی جی جتنے بھی حکومت اقدامات کرے جب تک سرحد پار سے انڈیا سے نہیں نا مسئلہ حل ہوگا تو تب تک چیزیں نہیں حل ہوں گی، سموک ٹھیک نہیں ہوگی۔ دوسرے لفظوں میں کہا پاکستانیوں خود ہی کرو بھائی، یہ مسئلہ حل نہیں ہونا۔ چلیں ٹھیک ہے۔ پھر ہمیں بتایا گیا تھا کہ مریم نواز ایک چٹھی لکھیں گی انڈین پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو، اس کے اوپر کوئی فردر پیش رفت نہیں ہوئی تھی۔ ہمیں یہ کہا گیا تھا جب ہم نے اس خبر کو چیک کیا تو معلومات یہ ملی کہ فورن آفس کے ذریعے چٹھی جائے گی، یہ کوئی ہفتہ یا 2 ہفتے پہلے کی بات ہے، منڈے کو جانی تھی، لیکن اس کے بعد کچھ بتایا نہیں گیا، نہ سی ایم آفس سے کوئی خبر جاری کی گئی، نہ ہی کوئی معلومات دی گئی۔ اب وہ چٹھی تو لکھ دی۔ آج انڈین پنجاب کے وزیر اعلیٰ ایک تقریب میں تھے اور انہوں نے مریم نواز کے حوالے سے نام لے کے جو باتیں کی ہیں، لگتا یہ ہے کہ آپ کا ہر کوئی مذاق اڑائے گا۔ ابھی آپ تو اس بات کے اوپر رنجیدہ یا پریشان تھے کہ لندن میں لوگ آپ کی گاڑیوں کے پیچھے دوڑتے ہیں، کوئی کہتے ہیں کہ انڈے اور ٹماٹر پھینکتے ہیں، پھر میاں صاحب کہہ رہے تھے وہ گندے نعرے لگاتے ہیں۔ تو آج انڈین پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ ہیں مان صاحب، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ مریم نواز کہتی ہیں جی لاہور میں دھواں ہے وہ وہاں سے آتا ہے۔ پھر وہ فرما رہی تھی کہ پھر وہ کہہ رہے تھے دیکھیں جی دلی والے کہتے ہیں کہ آپ کے دھواں بھی آتا ہے، کہ جی ساڈا دھواں جو ہے گیڑے ہی لیندہ رہتا ہے۔ اس قسم کی باتیں کر کے انہوں نے کہا کہ لکھیں جی چٹھی، اور بیبا کا لفظ انہوں نے استعمال کیا۔ جب آپ اس قسم کی اپنے خود مذاق اڑاتے ہیں، یعنی اب آپ چٹھی لکھیں گے، وہ جب کیمرے کے سامنے آپ کے بارے میں یہ بات کر رہے ہیں تو آپ کو وہ کیا جواب دیں گے اور کس قسم کا آپ تاثر قائم کریں گے؟ یہ وجہ ہے جب آپ نان سیریس ایکٹس کرتے ہیں یا نان سیریسنس دکھاتے ہیں تو پھر آپ کو سرحد پاکستان میں چلے کوئی سیریس لیتا ہے یا نہیں لیتا، سرحد پار بھی آپ کو کوئی سیریس نہیں لیتا۔ تو جب تک اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔